बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, भाइयों, क्या हाल है? ठीक ठाक, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जनाब, वेलकम टू इटली। मैं इटली अल्हम्दुलिल्लाह आ गया हूँ। दो दिन हो गए हैं। 16 तारीख को मेरी फ़्लाइट थी, तो मैं माशाल्लाह अपनी रिहाइश पे पहुँच गया हूँ जो अपने दोस्तों के साथ। तो काफ़ी अरसा हो गया है, कुछ मालूमात थी बहुत ज़्यादा जो है ना, अभी मालूमात मेरे पास जमा है जो आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर सका, क्योंकि लास्ट तकरीबन 1.5 से 2 मंथ जो है वो बहुत ज़्यादा बिजी गुजरे हैं। टाइम भी इसी तरह था। तो पाकिस्तान में थोड़े आपको पता है कि मामला थोड़े इस तरह के होते हैं, बंदे के पास इतना टाइम नहीं होता। तो आपके साथ काफ़ी चीज़ें जो है राती या मालूमात जो है जो आपके साथ शेयर करनी है वो इंशाल्लाह आज करेंगे। तो आज आपको थोड़ी डिटेल बताऊंगा कि आज हम कहाँ से स्टार्ट करते हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे जनाब जो अपॉइंटमेंट इंटरव्यू की कॉल आई है, कॉल से लेकर उसके बाद इंटरव्यू किस तरह से हुआ है, जारी में क्या माहौल था, किस तरह का सिनेरियो था, क्या मतलब है उधर किस तरह जाना चाहिए, कौन सी चीज़ें लेकर जाना चाहिए, इंटरव्यू कौन से सवालात पूछते हैं। उसके बाद जनाब इंटरव्यू के बाद आपको जो पासपोर्ट कलेक्शन की कॉल है वो कितने अरसे बाद आएगी, वो किस तरह आएगी, आपने पासपोर्ट कलेक्ट किधर से करना है। तो पासपोर्ट कलेक्ट करने के बाद आपका नेक्स्ट जो स्टेप है वो क्या है। अगर आपका वीज़ा लग जाए तो आपने क्या चीज़ें करनी, अगर आपका खुदा ना खास्ता वीज़ा रिजेक्ट हो जाता है तो फिर आपने कौन से मतलब स्टेप है जो लेने हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ये अभी आपके साथ डिस्कस करनी है। लेकिन आज इस वीडियो में सिर्फ हम आपको इंटरव्यू के बारे में बताएंगे कि मेरी जो इंटरव्यू कॉल है वो कितने अरसे बाद आई, और इंटरव्यू कॉल के कितने दिन बाद मेरा जो इंटरव्यू हुआ, और इंटरव्यू का जब मैं इंटरव्यू के लिए गया तो कौन से डॉक्यूमेंट साथ लेके गया, और कौन कौन से सवालात हुए, उधर कितने लड़के थे, और उन सब से का जो मतलब जो मुलाकात हुई है सबसे कौन कौन से सवालात होते हैं। तो ये एक डिटेल वीडियो है इंशाल्लाह। अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो आपका जो, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा दोस्त पूछे हैं कि जो इंटरव्यू में क्वेश्चन होते हैं वो किस तरह होते हैं। तो इंशाल्लाह ये वीडियो देखने के बाद आपको जो इंटरव्यू का जो आपके ज़हन में सवालात होते हैं उन सारे सवालात के जवाब आपको मिल जाएंगे। क्योंकि लड़कों को काफ़ी खौफ होता है कि इंटरव्यू पता नहीं क्या होता है, कितना मुश्किल होता है, हम कैसे सवालात के जवाब देंगे, कौन कौन सी चीज़ें जो है तैयार करनी है। तो इंशाल्लाह इस वीडियो के बाद आपको वो सारी जो टेंशन आपकी दूर हो जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको थोड़ा सा इटली का व्यू दे, क्योंकि मैं फर्स्ट टाइम जो है इटली में वीडियो बना रहा हूँ, तो आपको थोड़ा व्यू जो है वो लाजमी दिखाऊंगा ताकि आप भी देखें। जनाब ये देखें, ये बारी सिटी है इटली की। तो ये जनाब मेरे पीछे आप व्यू देखें, ये जो जिधर मैं खड़ा हूँ ये हमारी रिहाइश का छत है। ठीक है, मैं छत पे खड़ा हूँ, तो ये नीचे रिहाइश है हमारी, वो आपको नज़र आ रही होगी। ठीक है, ये रिहाइश है, और ये इसके सेन में ये सारा व्यू नज़र आता है। ये जो रिहाइश हमारी ये पहाड़ी के ऊपर है। ठीक है, तो बहुत ज़बरदस्त व्यू है, तो बहुत खूबसूरत मौसम है, बहुत अच्छी हवा चल रही है, आपको महसूस हो रही होगी। तो इस चीज़ को आप इधर ही रखते हैं और हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तो जनाब 27 यानी ईद से 2 दिन पहले, जो अभी ईद उल अज़हा गुजरी है उससे 2 दिन पहले यानी 27 जून बनता है मेरे ख्याल में, 27 जून को, हाँ 27 जून को मैं कहीं जा रहा था, बाइक पे था, तो मुझे इंटरव्यू कॉल आई है। लेकिन मुझसे वो कॉल मिस हो गई थी। पहली कॉल उन लोगों ने की है, तो मुझे पता चला कि मोबाइल मेरा जो है वो रिंगिंग कर रहा है। जब मैंने मोबाइल हाथ में पकड़ा तो वो बंद हो गई थी, कॉल बंद हो गई। तो मैंने नंबर देखा तो मुझे फील हुआ कि ये जो है ना इंटरव्यू की कॉल हो सकती है, क्योंकि वो इस्लामाबाद का जो सिटी कोड है ना वो था साथ। तो कुछ थोड़ी देर बाद, करीब 1-2 मिनट बाद फिर दोबारा मुझे कॉल आई है, फिर मैंने कॉल वो पिक की है। तो जनाब आगे से जो उसने बंदे ने बोला वो उसने सबसे पहले ये कहा जी आसिफ महमूद। मैंने बोला जी आसिफ महमूद। तो उसने आगे से कहा जी आपकी इंटरव्यू कॉल है, इटली वीज़ा की इंटरव्यू कॉल है, तो ध्यान से थोड़ा सुने। आपने 28 जून को दिन 12 बजे यानी नेक्स्ट डे, तो आपने जनाब इटली एम्बेसी इस्लामाबाद आना है, और अपने साथ आपने अपना शनाख्ती कार्ड, ओरिजिनल जो असल शनाख्ती कार्ड है वो, और उसके साथ आपके पास जो स्लिप है जारी में जो आपने अपनी फ़ाइल जमा कराई है, फ़ीस की जो आपकी स्लिप है वो आपने साथ लेके आनी है और टाइम पे पहुंच जाना है। तो ये जनाब इतनी कॉल थी, मैंने बोला जी ठीक है इंशाल्लाह सुबह हम पहुंच जाएंगे। तो उसके नेक्स्ट डे हम जनाब तकरीबन 10 बजे पहुँच गए थे इटली एम्बेसी। तो
آپ کو پتہ ہے کہ عید الاضحیٰ کی چھٹیاں جو 1-2 دن پہلے شروع ہو جاتی ہے، تو اس دن ٹوٹل جو شٹل سروس ہے، شٹل سروس جو ہے ٹوٹل بند تھی، صرف اٹلی کے لوگ تھے تقریباً 18-19 لڑکے، 17 لڑکے اور 2 لڑکیاں، 19 لوگوں کے جو ہے وہ انٹرویو تھے 28 تاریخ کو، یعنی عید سے 1 دن پہلے۔ تو یہ چیز آپ لوگوں کے ساتھ کلیئر کر دوں کہ جو پاکستان میں چھٹیاں وغیرہ ہوتی ہیں، اس کا جو اٹالین ایمبیسی ہے اس پہ بس انداز نہیں ہوتی، کیونکہ ان کی اپنی چھٹیاں ہوتی ہیں اور پاکستان میں اپنے معاملات، اپنی چھٹیاں ہوتی ہیں۔ تو باقی ایک اور بات ہے کہ جو کال کا ہوتا ہے، کال آپ کو کسی دن بھی آ سکتی ہے۔ آپ کے اگر ذہن میں ہے کہ سیٹرڈے یا سنڈے کو آفس بند ہوتا ہے، جہری بند ہوتا ہے، ایمبیسی بند ہوتی ہے، تو کال نہیں آتی، یہ بالکل غلط بات ہے۔ میرا دوست ہے، اس کو جناب سیٹرڈے کو کال آئی ہے، اور کال بھی رات 7 بجے کے بعد آئی ہے، یعنی ورکنگ آورز کے بعد کال آئی ہے، اور آف ڈے کو کال آئی ہے۔ تو اس لیے آپ نے جو ہے سیٹرڈے سنڈے اس میں بھی جو آپ نے الرٹ رہنا، اپنے موبائل کا جو جب آپ نے فائل جمع کروائی تو اپنے موبائل کا خاص دھیان رکھنا کرنا کہ آپ کا موبائل جو ہے بلا وجہ آف نہ ہو، تو باقی اس کو آپ نے چیک کرتے رہنا، کیونکہ کال کسی ٹائم بھی آ سکتی ہے۔ تو آپ نے جناب اس طرح وہ یہ چیز جو ہے ذہن میں رکھنی ہے۔ تو جناب ادھر ہم شٹل سروس میں بیٹھے، وہ ہمیں لے کے ایمبیسی چلے گئے، ادھر انہوں نے پہلے ہمارے شناختی کارڈ ہم سے مانگے، ہمارا نام لسٹ میں چیک کیا، آیا ہمارا نام لسٹ میں ہے، تو جب لسٹ میں نام ہے اس کے بعد انہوں نے ہماری چیکنگ وغیرہ کر کے اندر لے گئے، ادھر انہوں نے ہمیں بٹھا دیا۔ تو ہم 17 لڑکے اور 2 لڑکیاں ادھر تھی، تو 19 بندے تھے ٹوٹل کینڈیڈیٹ جو انٹرویو کے آئے ہوئے تھے۔ تو ٹھیک 12:15 پر ان لوگوں نے سٹارٹ کیا انٹرویو لینے۔ تو جو میکسیمم ٹائم ہے وہ ایک کینڈیڈیٹ کو تقریباً 30 سے 40 سیکنڈ، میکسیمم آپ 1 منٹ کر لیں، یعنی 1 منٹ سے اوپر کسی کا جو انٹرویو ہے وہ نہیں گیا۔ تو اس میں جو اکثریت تھی لڑکوں کی، ان کو تقریباً یہ کال جو ہے کسی کو، میرا جو 21 فروری کی فائل جمع تھی، مجھے 4 منتھ اور 6 ڈے بعد کال آئی ہے۔ تو اس سے پہلے جنوری کے بھی لڑکے تھے، فروری کے بھی تھے، اور مارچ کے بھی تھے، اور ایک اور مزے کی بات ہے، مئی کا بھی ایک لڑکا تھا جس کی مئی کو فائل جمع ہوئی ہے، ایک مہینے بعد اس کو انٹرویو کال آ گئی ہے۔ تو یہ چیز آپ جو مطلب آپ کے ذہن میں ہوتا ہے نا کہ انٹرویو کال جو ہے وہ آیا کتنے عرصے بعد ہوگی، تو اس کی کوئی ٹائم لیمٹ نہیں ہے۔ وہ لوگ جب مطلب ان کا اپنا پروسیجر ہے، وہ کتنی دیر بعد، کسی کو وہ 1 مہینے بعد کال کر دیتے ہیں، کسی کو وہ 2 مہینے 6 مہینے بھی لگا دیتے ہیں۔ تو یہ مطلب ڈپینڈ کرتا ہے ان پہ۔ تو اس کے لیے آپ نے پریشان نہیں ہونا کہ میرے 4 مہینے ہو گئے یا 5 مہینے ہو گئے تو میری فائل جو ہے وہ سٹاک ہے، کوئی کال نہیں آ رہی، تو آپ نے بس ویٹنگ کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کی کال جو ہے لازمی آ جائے گی۔ تو جناب 30 سے 40 سیکنڈ 1 منٹ کا وہ ٹائم لے رہے تھے۔ تو 1 بائی 1 ہم جا رہے تھے اندر۔ تو اندر ایسے مطلب روم ہے، اس کے آگے شیشہ لگا ہوا جیسے بینک وغیرہ میں ہوتا ہے کیشیئر کے آگے۔ تو آگے ایک عورت تھی، اٹالین تھی، وہ آپ کی فائل پکڑتی ہے، ساتھ ایک ٹرانسلیٹر تھی، وہ پاکستانی لڑکی، جو آپ کو ٹرانسلیٹ کر کے اردو میں جو ہے نا آپ سے سوالات کرتی ہے۔ جو آپ کا انٹرویو ہے وہ اردو میں ہوگا، کوئی انگلش کی ٹینشن نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے بات سمپل جو وہ سوالات کرتے ہیں اسی کا جواب دینا، اس کے علاوہ آپ نے کوئی جو فالتو چیز اپنے آپ سے جو ہے وہ نہیں بتانی۔ تو انٹرویو جو مجھ سے اس نے سوالات پوچھے، میں آپ کو پہلے وہ بتاتا ہوں، باقی دوسرے جو لوگوں سے پوچھے، دوسرے دوستوں سے پوچھے، وہ بھی بتاؤں گا کہ ان سے اکثریت سوالات کی جو ہے وہ کس طرح ہوئی ہے۔ تو میں سب سے پہلے جب اس کے سامنے پیش ہوا تو اس نے سب سے پہلے مجھے میرا نام پوچھا، جی یاسر محمود، میں بولا جی یاسر محمود۔ تو وہ ساتھ جو اٹالین عورت تھی جو ادھر امبیسی میں، تو وہ میری فائل اس نے ہاتھ میں پکڑ لی، ساتھ وہ ایسے نا صفحہ اس کا گھماتی رہی، تو ساتھ وہ لڑکی سے سوالات پوچھتی، وہ مجھ سے پوچھی۔ سب سے پہلا جو سوال اس نے مجھ سے پوچھا، جی آپ پہلے کس کنٹری میں رہے ہیں؟ تو میں آیا سعودی عرب اور اٹلی، 2 کنٹری میں گیا ہوا تھا، ترکی 2 کنٹری میں گیا ہوا تھا۔ تو میں نے بولا جی میں پہلے سعودی عرب رہا ہوں، پھر میں ترکی کچھ عرصہ رہا ہوں۔ تو وہ پھر آگے سے وہ لڑکی بولتی ہے آپ ادھر کیا کام کرتے تھے؟ میرا جو ویزا ہے وہ ایگریکلچر کا ویزا تھا، میرا ٹریڈ جو ہے ایگریکلچر ہے۔ تو میں نے اس کو بولا جی میں ایگریکلچر کا ادھر کام کرتا تھا۔ پھر وہ کہتی ہے کہ آپ نے اس کے علاوہ ادھر کوئی کام کیا ہے؟ میں نے بولا نہیں، میں اس کے علاوہ کوئی کام نہیں کیا، میں سعودی عرب میں بھی ایگریکلچر کا کرتا تھا اور ترکی میں بھی ایگریکلچر کا کام کرتا تھا۔ تو اس کے بعد وہ بولتے ہیں کہ اب آپ کہاں جانا چاہتے ہیں، اب آپ کہاں جا رہے ہیں؟ تو میں بولا جی میں نے اپنے سٹی کا بولا، باری سٹی ہے، میں بولا جی باری اٹلی جا رہا ہوں۔ تو وہ کہتی ٹھیک ہے نیکسٹ، اس نے میری فائل رکھ دی، کہتی آپ جا سکتے ہیں۔ تو اتنا انٹرویو جو ہے مجھ سے ہوا، یعنی 3 سوالات اس نے پوچھے ہیں۔ باقی جو دوست لڑکے ساتھ تھے سب سے میں نے پوچھا کہ آپ کے مطلب کون کون سے سوالات ہوئے ہیں، تو جو اکثریت ہے
मतलब टोटल मेरा अभी तक तकरीबन 25-30 लड़कों का एक्सपीरियंस है जिनके इंटरव्यू, जिनसे मेरा रब्ता है, जिनसे कॉन्टैक्ट हुआ, जिनसे मैंने मालूमात ली है। तो उनसे यही सवाल आए तो वे हैं जी, सबसे मेन चीज़ आपका जो मालिक है, ठीक है, उसका नाम क्या है, मालिक का नाम, जो कंपनी है आपकी जिसने आपको वीज़ा ऑफ़र किया है, नोला उस्ता ऑफ़र किया है, उसका क्या नाम है। 2 चीज़ें होगी, ये आपने याद करनी है। आपकी सैलरी कितनी है, 3 चीज़ें होगी, ये आपने ज़हन में रखना है। आप किस शहर में जा रहे हैं, 4 चीज़ें, आप किस शहर में जा रहे हैं, 4 सवालात हो गए। 5 आप का फोकल पर्सन कौन है, यानी किसने आपका वीज़ा निकलवा कर दिया। जो फोकल पर्सन वो है जिसका नाम आपने अपनी फ़ाइल में जो है लिखा होता है, पाकिस्तानी लड़का, आपका दोस्त है, आपका कज़न है, या कोई तल्लक वाला, जो कोई भी है जिसका आपने अपनी फ़ाइल में नाम मेंशन किया हुआ, उसका नाम आपने ज़हन में रख लेना है। ये 4 से 5 सवालात जो मैंने अभी आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आप किसी कंट्री और में पहले रह के आए हैं तो उसका भी आपने बताना है। आपने उसमें यही बताना जो वीज़ा आपका ट्रेड है, आपका अगर कंस्ट्रक्शन का वीज़ा तो आपने बताना मैं बाहर भी कंस्ट्रक्शन का काम करता हूँ। अगर आपका एग्रीकल्चर है तो आपने बताना मैं बाहर भी एग्रीकल्चर का काम करता हूँ। यानी जो आपका ट्रेड है आपने वही बताना। मैं बाहर भी पहले जिस कंट्री में रहा हूँ उधर भी मैं यही काम करता रहा हूँ, अगर अभी पाकिस्तान में भी मैं यही काम कर रहा हूँ। इसके अलावा आपने कोई काम नहीं बताना, जो आपका ट्रेड है आपने वही बताना है। तो इसके बाद इंशाल्लाह आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा, और उस इंटरव्यू के बाद आपने फिर वेट करना है, फिर आपको कॉल आएगी। तो वो कॉल कितने दिनों में आएगी, अभी वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी होगी, तकरीबन 11 मिनट की होगी। तो ये बातें इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूँगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।